फ्रीडम एट मिडनाइट हिंदुस्तान की जानिब से रिलीज़ करदा एक बड़ी ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग सीरीज़ है। उसका मुझे एक सीन याद आया कि जब पंडित लाल नेहरू ने सदर बनने के बाद ग्रुपिंग्स को ख़त्म करने का ऐलान किया था, उस वक़्त कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने एक शानदार तकरीर की और उसका वो सारा सीन मेरे सामने आया कि कायद आज़म जब अपने सूट में आए और उन्होंने आकर ये कहा कि अगर कांग्रेस जंग मांग रही है तो हम भी पीछे नहीं हटेंगे, बंदूक चलाना हमें भी आता है। इस बात को बयान करने का एक मकसद है। आज इंडिया और पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट का दूसरा दिन है। आज भी भारत ने खिलाफ वर्जी करते हुए 29 ड्रोन पाकिस्तान पर मारे, पाकिस्तान के बड़े बड़े मुख्तलिफ शहरों को टारगेट किया, टारगेट लॉक किए और तकरीबन 26 से लेकर 29 तक की तादाद जो आज नेशनल टीवी पर दिखाई गई वो भारत की जानिब से पाकिस्तान को टारगेट किया गया, जिनको डिफ्यूज़ कर दिया गया और इसके नतीजे में 3 पाकिस्तानी शहीद हो गए और 4 ज़ख्मी हैं। DGI-SPR ने आज एक वाज़ेह बात कही कि हमने अभी तक इंडिया पर कोई भी ड्रोन अटैक नहीं किया है। अभी तक जो भी इंडिया से ड्रोन अटैक की खबरें आ रही हैं ये मनगढ़ंत और झूठ पर मबनी हैं। लेकिन साथ ही ISPR ने एक वाज़ेह ऐलान किया कि पाकिस्तान जब अटैक करेगा, जब पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा इंडिया पर, तो उस वक़्त इंडिया को शोर मचाने की या अपने मीडिया पर आकर बार बार ब्रेकिंग न्यूज़ देने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी, क्योंकि उस वक़्त पूरी दुनिया को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान ने रिटेलिएशन की है, पाकिस्तान ने इंडिया को पे बैक दिया है और पाकिस्तान ने उसको उसके अटैक का जवाब दिया है। चौधरी साहब के कहने का मकसद एक ही था, आर्मी इस वक्त पूरी प्लानिंग कर चुके हैं। जी हाँ, पाकिस्तान इस वक्त अपनी पूरी प्लानिंग सेट कर चुका है, अपनी जगह मुंतखब कर चुका है, अपनी लोकेशन लॉक कर चुका है। पाकिस्तान अपना वाज़ेह जवाब देगा इंडिया को। पाकिस्तान आर्मी की जानिब से जैसा कि सरहदों पर ऑलरेडी फायर चल रहे हैं, आपस में गोलाबारी की तबादला हो रहा है, लेकिन अब पाकिस्तान कुछ मज़ीद आगे की सोचना चाह रहा है। आज 2 से 3 अटैक हुए ऐसे जिनकी वजह से पाकिस्तानी अवाम में एक दफ़ा खौफ व हरास फैला। हर तरफ से न्यूज़ आ रही थी, ख़बरें आ रही थी, फ़ोन चल रहे थे कि हमने आवाज़ सुनी धमाके की, हमने आवाज़ सुनी। बेसिकली इंडिया इस वक्त सिर्फ यही चाहता है, क्योंकि वो आपको जज कर रहा है, वो देख रहा है कि पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी अवाम इस वक्त किस सिचुएशन में है। वो ऐसे ड्रोन अटैक ज़रूर करेगा, क्योंकि ऑलरेडी हम वार जोन में आ चुके हैं। आज हमारी जंग का दूसरा दिन है, तो इंडिया इस तरह की हरकतें लाजमी करेगा। उसके पीछे उसके 2 मकसद हो सकते हैं। एक पहला मकसद ये है कि वो अपने ड्रोन बेचकर ये देखना चाहेगा कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या चल रहा है, पाकिस्तान के पास कौन सी ऐसी स्ट्रेटजी है कि वो ड्रोन्स को किस तरह मार गिराता है। आया वो अपने जेट्स फ्लाई करवाता है या उसके पास कोई ऐसे हथियार हैं जो ड्रोन को अटैक कर सकते हैं। दूसरी जानब वो ये देखना चाहता है कि पाकिस्तानी कौम उसके बाद क्या रिएक्शन देती है। ज़ाहिरी बात है, जब आपके अपने शहर में या आपके अपने गांव में, आपके अपने मोहल्ले में, कस्बे में अगर ड्रोन गिरता है तो उस वक्त जो सिचुएशन आपकी होती है वही चीज़ वो इंडिया देखना चाहता है। अगर आप उस वक्त बिल्कुल पैनिक हो जाते हैं, आप खौफ व हिरास में आ जाते हैं, तो ये इंडिया के लिए एक प्लस पॉइंट बनेगा। जबकि हमें हमारी अफवाज पर इस वक्त पूरा भरोसा है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज पाकिस्तान इस वक्त पूरी तैयारी के साथ उनको जवाब दे रही हैं। तकरीबन 29 ड्रोन को डिफ्यूज़ करना, उनको गिराना एक बहुत बड़ी बात है, और ये सिर्फ पाकिस्तानी कौम ही है, पाकिस्तानी फ़वाज ही हैं, पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ही है जो इस तरह काम कर सकती है। जबकि आज एक इसराइली खुद साख्ता ड्रोन जो 32,000 किलोमीटर जो है वो बुलंदी पे था उसको गिराया गया। आज तक दुनिया में ऐसा नहीं हुआ कि कोई वो ड्रोन गिरा सके, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी आर्मी ने ये कर दिखाया और उन्होंने वो ड्रोन गिराया। और इस बात से एक बात तो सामने आई कि इसराइल भी इस वक्त इंडिया में शराकत दारी पर मुश्तमिल है और इसराइल अपनी पूरी मदद दे रहा है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इंडिया को। इंडियन मीडिया इस वक्त चीख चीख कर कह रहा है जी पाकिस्तान हम पर हमला कर रहा है, पाकिस्तान हम पर ड्रोन अटैक कर रहा है, पाकिस्तान अपने F-17 जेट्स जो हैं वो हवा में इंडिया के लिए उड़ाना चाह रहा है। लेकिन पाकिस्तान किस जानिब से इन सब बातों को डिनाई किया गया, किसी बात को क्लेम नहीं किया गया। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने जिस तरह
رافیل طیاروں کی کہہ لیں کہ ہوا نکال کے رکھ دی تھی. 3 رافیل طیارے تباہ و برباد کر دیے، ان کو زمین بوس کیا. اور جو ایک انڈیا کو اپنے رافیل طیاروں پر ایک بہت غرور تھا، جس طرح انہوں نے اس کی پوجا کی تھی اور بعد میں اس کا غرور خاک میں ملا، تو یہ قابل داد اور قابل تحسین ہے پاک فضائیہ کہ جس نے ایک بہترین ہی اقتدام ایسے کیے. اور انہوں نے رافیل طیاروں کی جو آواز ہی چھا گئی تھی پوری دنیا میں کہ جی انڈیا نے پتہ نہیں کون سا طیارہ جناب فرانس سے لے لیا ہے، تو آج اس کی بھی مارکیٹ بالکل ڈاؤن نظر آئی. اور پاکستان نے وہ کر دکھایا جو شاید کوئی اور نہیں کر سکتا تھا. اور یہ صرف اس لیے ہے کہ پاکستان کا اور پاکستانیوں کا، پاکستان آرمی کا ایمان اپنے خدا پر بہت مضبوط ہے. دوسری جانب ایک یہاں پہ پوائنٹ ہائی لائٹ کرنا بہت ضروری ہے کہ پاکستانی قوم میں کچھ ایسے طبقات بھی ہیں جو اس وقت اس جنگ کو ابھی بھی ذاتیات کی جنگ پہ لڑ رہے ہیں. دیکھیں جب پاکستان پہ بات آئے گی، نہ آپ بلوچی ہیں، نہ آپ سندھی ہیں، نہ پنجابی ہیں، نہ آپ کشمیری ہیں، آپ پاکستانی ہیں. یہ سب سے اہم بات ہے کہ ہمارا کوئی بھی مسلک ہو، ہمارا کوئی بھی فرقہ ہو، ہماری کوئی بھی برادری ہو، ہمیں سب سے پہلے پاکستانی ہو کر پاکستان کا ساتھ دینے کی ضرورت ہے، اپنی افواج پاکستان کا ساتھ دینے کی ضرورت ہے. کافی فیس بک میڈیا، سوشل میڈیا پر دیکھنے کو ملا کہ لوگ اس وقت بھی پاکستان آرمی کے اوپر سوالات اٹھا رہے ہیں. پاکستان کے جتنے بھی ڈیفنس ادارے ہیں ان پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ جی انڈیا نے اتنے اٹیک کر دیے، انڈیا نے اتنے میزائل مار دیے، ڈرون مار دیے، اور پاکستان آرمی کچھ بھی نہیں کر. دیکھیں پاکستان آرمی بہت کچھ کر رہی ہے اور بہت کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آف دی گراؤنڈ ہوتی ہیں، بتانا ضروری نہیں ہوتا جن کا، اور ان کا پتہ چل جاتا ہے بعد میں کہ پاکستان آرمی نے کیا کچھ کیا. اور انشاءاللہ آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ پاکستان آرمی نے کیسے ان کو جواب دیا ہے. ان کا میڈیا اس وقت چیخ کر ایک ہی بات کہہ رہا ہے، جی ہمارے رافیل طیارے جو ہیں وہ پاکستانیوں نے جادو سے گرا. جادو سے تو کچھ بھی نہیں گرتا. پاکستانی شاہینوں نے بتایا ہے کہ رافیل طیارے کس طرح گرائے جاتے ہیں اور 300 ملین جو ڈالرز انویسٹ ہوتے ہیں ان کی کیا حالت ہو جاتی ہے. یہ صرف پاکستان نے کیا اور ہمیں فخر ہے پاک فضائیہ پر، اپنے گجرات کو سپوت پر کہ جس نے اس ایئر مارشل ہونے کا حق ادا کیا ہے. اور دوسری جانب الحمدللہ پاکستان افواج اس وقت بھرپور تیاری میں ہیں، اور اٹیک جب کریں گے تب ہوائیں جو ہیں وہ جو بری ہوئی ہوائیں یہ نکل جائیں گی انڈیا کی. انڈیا کو پتہ چلے گا جناب اٹیک کس کو کہتے ہیں جو پاکستان آرمی نے کرنا ہے. آپ نے صرف پینک نہیں ہونا. دیکھیں جب وار زون میں ہو نا کچھ بھی ہو سکتا ہے، اٹیکس ہو سکتے ہیں، آپ پہ میزائل گر سکتے ہیں، آپ پر ڈرون گر سکتے ہیں، تو پینک بالکل بھی نہیں ہونا. پاکستان آرمی اس وقت ہمارے بالکل سامنے کھڑی ہے ہمیں سیو کرنے کے لیے، اور ہمارا ڈیفنس الحمدللہ بڑے مضبوط ہاتھوں میں ہے. اور ہمیں اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. ہم اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ ہم اس لڑائی کو، اس جنگ کو ون کریں گے اور دشمن کے جو غرور ہے اس کو نیست و نابود کریں گے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. اللہ حافظ.